अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 सबक नंबर 9 बाबे इफ़ाल। हम पढ़ रहे हैं वो अबवाब इनमें सबक नंबर 9 से आगे जो मजीद के अबवाब कहलाते हैं, यानी सुलासी अबवाब की दो किस्म होती है। सुलासी मुजर्रद यानी जिनमें तीन हरफी हो, और सुलासी मजीद वो जिनमें तीन हरफों से जायद हो। तो हमारे अबवाब चल रहे हैं सुलासी मजीद के। तीन असल हरफ तो हैं, लेकिन उसके साथ साथ उनमें मजीद भी हुरूफ हैं। तो उनके अकसाम हम जो सबसे टोटल तो ये 12 हैं, लेकिन 8 जो सबसे अहम और ज्यादा इस्तेमाल होते हैं हम वो पढ़ने जा रहे हैं। तो उनमें से बाब फ़ाल हमारा सबक था, लेकिन सबसे पहले एक मर्तबा हम इन असबाक के नाम, क्योंकि सबसे अहम है इनके नाम, और ये याद रखिएगा, कोशिश कीजिएगा, इनको दोहराइएगा कभी। फिर जब ये सबक हमारा लेवल 1 मुकम्मल होगा, तो फिर उसके बाद आपका एक टेस्ट ये होगा कि रोजाना 2-3 मादे और रूट में आपको मसदर दूंगा। उससे आपको ये कहूंगा कि बाबे फाल से लेकर 8वें बाब तक इसको चेंज करके बताएं जी। तो पहले अबवाब के नाम, पहला बाबे बाबे फाल, तफ़ाइल, मुफ़ाअला। बाब फ़ाल, तफ़ाइल, मुफ़ाअला, ये तीनों एक तरह के कवायद और कानून और इनका माजी मुजारे में चलता है। फिर उसके बाद चौथा और पांचवा बाब तफ़ाउल, तफ़ाउल। इनकी निशानी ये कि शुरू में ता होती है, और ये 5 हरफी है। यानी ये 5 हरफ, पहले ये 4 हरफी हैं, ये 5 हरफी हैं। और इनमें दोनों की एक ही तरह का पैटर्न है कि शुरू में ता आती है। उसके बाद इफ्तियाल, इन्फियाल, ये भी 5 हरफी हैं, लेकिन इनमें थोड़ा सा फर्क है कि ये पढ़ने के लिहाज से या गिरदान के लिहाज से ये दोनों एक तरह के हैं। और 8वां बाब आता है इस्तिफाल। तो इफाल, तफाइल, मुफाला, ये पहले तीन। तफाउल, तफाउल, चौथा पांचवा, ये दोनों एक तरह के। इफ्तियाल, इन्फियाल, कवायद और गिरदान के लिहाज से ये नो। इस्तिफाल ये सबसे आखिरी है। बहरहाल ये भी गिरदान के लिहाज से इन्हीं की तरह है। अब इनमें से हर एक की मिसाल, बाब फाइल की मिसालें मजीद दी हैं ताकि ये याद रहे। जैसे इस्लाम, इन्फाक, इखलास। इफ़ाल, उसकी मिसाल दी है इस्लाम, इन्फाक, इखलास। और ये तीनों चीजें क्या हैं? इस्लाम, इन्फाक, इखलास क्या है? इत्तिबा शरीयत और सुन्नत का नाम है। इत्तिबा शरीयत और सुन्नत सही माने से अगर की जाए, यही इस्लाम है। जब इस्लाम है तो अल्लाह के रास्ते में खर्च भी किया जा सकता है, और खर्च भी करेंगे। और इन दोनों के लिए जरूरी है कि इखलास हो। तफ़ाइल, उसके लिए तस्बीह, तशरीफ और तबलीग। यानी मशाइख के हल्का जिक्र और तज़किया में शिरकत करेंगे तो तस्बीह भी होगी, उसमें तशरीफ लाना पड़ेगा, और फिर उसकी तबलीग भी करनी है। तो ये तीनों अल्फाज उर्दू में इस्लाम इस्तेमाल होते हैं। आगे आ गया मुफ़ाअला, तीसरा मुजाहदा, मुदारबा, मुशारका। दीन की खातिर हर मुश्किल झीलना, ये मुजाहदा है। मुदारबा और मुशारका, ये बिजनेस की अकसाम में से हैं। तफाउल, तदब्बर, तफक्कुर, तवक्कुल। तदब्बर कर रहे हैं, किताब और सुन्नत और फिक़ह के सीखना सिखाना है। तफक्कुर भी होगा, तवक्कल अला अल्लाह, अल्लाह पर तवक्कल करना है। तफाउल, जैसे तदारुस, सीखना सिखाना। तकाबुल, तकाबुल अदियान, ये आजकल एक खास मौजू भी चलता है। तारुफ, एक दूसरे से करना। महज से ला तक पढ़ना पढ़ाना है तदारुस। इफ्तियाल, इख्तिलाफ, इफ्तिराक, इंतजार। तो इख्तिलाफ बेमाना इख्तिलाफी मौजुआत से दूर रहना है। बेमाना इख्तिलाफी मौजुआत से दूर रहना है। इनफियाल, जैसे इनकिलाब, इनकिशाफ, इनइकास। इनकिलाब, इनकिशाफ, इनइकास। इनकिलाब लाना है गुनाह से नेकी की तरफ, दुनिया से आखिरत की तरफ। इस्तिफाल, जैसे इस्तिगफारुन, इस्तिफसारुन, इस्तिबदारुन। नेकी में कोताही और गुनाह के इरादे या अमल पर इस्तिगफार करना। तो ये हुए 8 अबवाब, इनके नाम याद रखिएगा। इस्लाम, तस्बीह, मुजाहदा, तदब्बर, तदारुस, इख्तिलाफ, इनकलाब, इस्तिगफार। यहाँ से याद करें, यहाँ से कर लें, आगे ये आपको बड़े काम आएंगे। इनकी बाकी किरदारें तो हम पढ़ चुके थे। आज ये है कि मजीद कुछ किरदारें हैं जो, जैसे लम जाज़मा और लन नासबा की किरदार हम पढ़ चुके थे।
تو آج آتے ہیں ہم لم جازمہ کی گردان بھی ہو چکی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آج ہم آگے جا رہے ہیں۔ ہاں، ایک اس میں فائل کا قاعدہ باقی تھا، تو ذرا اس کی طرف آتے ہیں، اس میں فائل کیسے بنایا جاتا ہے۔ اچھا، یہ قاعدہ ذہن میں رکھیے گا، جیسے ایک دو قاعدے ہم نے پڑھے تھے مضارع کے لیے۔ ایک قاعدے کا نام تھا ماضی چار حرفی، یعنی وہ ابواب جن کی ماضی میں چار حرف ہوں، تو اس کے لیے تو قاعدہ یہ تھا کہ حروف عین کو جمع دینے کے لیے، کہ اگر ماضی میں چار حرف ہوں تو مضارع میں حروف عین کو پیش اور جمع دے کر پڑھیں گے۔ اگر چار نہ ہو، کم ہو یا زیادہ ہو، پھر حروف عین کو زبر دیں گے، یعنی علامت مضارع کو زبر دے کر پڑھیں گے۔ دوسرا قاعدہ تھا قاعدہ یتقابلو۔ یتقابلو قاعدے کا مطلب یہ تھا کہ وہ ابواب جن کے شروع میں تا ہو، جیسے کہ چوتھا اور پانچواں باب ہے جن کے شروع میں تا آتی ہے، تو ان ابواب کے سیکنڈ لاسٹ کو زبر دیں گے۔ جن ابواب کے شروع میں تا ہو، تائے متحرکہ کہلاتی ہے، میں آگے لکھ کر بھی بتاؤں گا، تائے متحرکہ جن ابواب کے شروع میں ہو، ان کے سیکنڈ لاسٹ آخر، یعنی سیکنڈ لاسٹ کو ماقبل آخر کو زبر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مزید کے تمام ابواب میں جہاں تا نہیں ہوگی، سیکنڈ لاسٹ کو زیر دیں گے، یعنی آخر سے پہلے والے حرف کو زیر دیں گے۔ تو یہ قاعدہ ہے، کہاں یہ ہم نے پڑھا ہے؟ یہ مضارع میں لگے ہیں دونوں کے دونوں قاعدے۔ ماضی چار حرفی کا بھی قاعدے کا تعلق مضارع کے ساتھ ہے، اور یتقابلو کے قاعدے کا بھی تعلق یہاں سے ہی ہے۔ تو یتقبلو کہیں یا یتقابلو کہیں، کوئی بھی یتقبلو اکثر کہا جاتا ہے۔ یسلمو، اب ادھر میں یہاں حروف عین کو پیش ہے، کون سے قاعدے سے ہوئی ہے پیش؟ اس لیے کہ ماضی میں چار حرف تھے، تو یہ ماضی چار حرفی کا قاعدہ کہنا ہے۔ ماضی میں چار حرف ہیں، لہذا مضارع میں حروف عین کو پیش ہے، ایک۔ دوسرا، یہاں اس کے شروع میں کوئی تا متحرکہ نہیں ہے۔ ایک تو یہ علامت مضارع ہے نا، اس کے علاوہ ایک اور تا ہونی چاہیے تھی، جیسے کہ چوتھے اور پانچویں باب میں ہم پڑھیں گے، تائے متحرکہ خواہ کے ساتھ کہلاتی ہے۔ تو اگر وہ ہو تو سیکنڈ لاسٹ کو زبر دیں گے، لیکن اگر وہ نہ ہو تو پھر سیکنڈ لاسٹ کو زیر دیں گے، تو نہیں ہے تا، تو لہذا سیکنڈ لاسٹ کو زیر۔ یسلم یسلم، دیکھیں سب جگہوں میں لام کو زیر۔ اس طرح مزید کے تمام ابواب میں یہی قاعدہ چلے گا۔ اب آ جاتے ہیں امر کی گردان کی طرف۔ تو امر کی گردان، اسم فاعل اور مفعول کے قاعدے کی طرف، تو پہلے ایک دفعہ اسم فاعل اور مفعول پڑھ لیتے ہیں جی۔ اسم فاعل اور اسم مفعول کی، جی تو قاعدہ ہم پڑھیں گے مسلم، یعنی اسم فاعل مفعول کا، لیکن اس سے پہلے ماضی مجہول کی گردان پڑھ لیتے ہیں تاکہ پہلے گردان ہو جائے، آسانی ہو جائے گی جی۔ ماضی مجہول اور مضارع مجہول کی گردان۔ اچھا، ماضی مجہول کا قاعدہ تو یاد ہوگا آپ کو کہ ماضی مجہول کیسے بنایا جاتا ہے، اور مضارع مجہول کا قاعدہ بھی یاد ہوگا۔ ماضی مجہول کا قاعدہ بالکل آسان ہم نے پڑھا تھا کہ ماضی کو بنانے کے لیے آخر سے پہلے والے حرف کو زیر دے دیتے ہیں ماضی مجہول کے لیے، اور پھر اس کے پیچھے جتنے بھی حروف ہوں گے، جو بھی ہوں گے، ان کو ہم کیا کریں گے؟ زبر دے دیں گے جی۔ اب دیکھیں ہمارے پاس یہ ماضی ہے، ماضی مجہول بنانے کے لیے قاعدہ کیا ہے کہ سیکنڈ لاسٹ کو زیر دے دیں گے، اس سے پیچھے جتنے بھی متحرک حروف ہوں گے ان کو پیش دے دیں گے۔ تو اسلمہ، یہ ہے اسلمہ، اس میں سیکنڈ لاسٹ لام ہے، اس کو زیر دے دی، اور اس کے پیچھے جو ہے ایک سین ہے، ایک حمزہ ہے، تو کتنے حرفوں پر حرکت ہے؟ ایک حمزہ پر ہے، اس کو پیش دے دیں گے، تو کیا بن جائے گا یہ؟ اسلمہ، نہیں، دیکھو لام کو تو زیر دے دی، ادھر سے چیک کرتے گئے تو یہاں حمزہ پر حرکت ہے، تو اس کو پیش دے دیں گے، تو کیا پڑھیں گے پھر؟ اسلمہ، اس لیما، بہت اچھا۔ تو ماضی مجہول بنانے کے، دیکھیں ناصرہ سے ہم نے کیا بنایا تھا ماضی مجہول؟ نوسیرا۔ غفرہ سے کیا بنایا؟ غفرہ، غفیرہ۔ سمیہ سے کیا بنایا؟ سمعہ، سمیہ۔ جعلہ سے کیا بنایا؟ جعلہ، جعلہ۔ اسی طرح اگر اور ہزاروں مثال میں، جیسے عدالہ سے عدیلہ، قتلہ سے قتلہ۔ اب قتلہ اس نے قتل کیا، قتلہ وہ قتل کیا گیا، نصرہ اس نے مدد کی، نصیرہ اس کی مدد کی گئی۔
اب مزید کے ابواب میں آئیں گے تو وہی قاعدہ ہے کہ سیکنڈ لاسٹ آخر سے پہلے والے حرف کو زیر دے دیں اور اس سے پیچھے جتنے بھی حروف متحرک نظر آتے جائیں ان کو پیش دے دیں. تو اب ہم جب اسلمہ پہ آئے تو سب سے پہلے سیکنڈ لاسٹ حرف کو دیکھا کون سا ہے، وہ لام ہے. لام کو زیر دے دی، پھر اس سے پیچھے چیک کیا ایک سین، وہ بیچارہ ساکن ہے. پھر آئے حمزہ پر، اس کے اوپر زبر ہے، اس کو پیش سے زمے سے چینج کر دیا. تو کیا بن گیا؟ اس لیما. کیا بن گیا؟ أسلم تو اب اس کے گردان ماضی مجہول کیسے پڑھیں گے؟ أسلم ہم أسلم أسلم ہم أسلمت ہم أسلم أسلتما أسلمتم أسلمت أسلمنا. بہت اچھا ماشاءاللہ. مؤنث میں آئیے گا. اب یہاں پر بھی بالکل سیم اسی قاعدے کو کہ سیکنڈ لاسٹ یعنی لام جو ہے چار حرفوں میں سے، اسلمہ میں سے سیکنڈ لاسٹ لام ہے، اس کو زیر دے دیں اور پیچھے دیکھیں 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 جو بھی حرکت جہاں نظر آتی ہے اس کو پیش سے تبدیل کر دیں. جی پڑھیے گا. أسلمت أسلمتا أسلمنا ہم أسلمت أسلمتما أسلمتن أسلمت أسلمنا. بہت آسان ہو گیا ماضی مجہول. اب آ جاتے ہیں مضارع مجہول بنانے کے لیے. مضارع مجہول کا قاعدہ تھوڑا سا ماضی مجہول سے اتنا بال برابر فرق ہے، اور یہاں تو اور بھی آسان ہو گیا. کیا کریں گے؟ مضارع مجہول بنانے کے لیے ماضی میں سیکنڈ لاسٹ کو زیر دینا تھا، مضارع مجہول میں سیکنڈ لاسٹ کو کیا کریں گے؟ اب زبر پیش دیں گے. کر دیجیے، اس میں زبر جی دیں گے. اس کو زبر یسلم دے دیں گے. اور حروف عین کو ضمہ دیں گے، وہ تو پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں. حروف عین کو ضمہ دیں گے. اگر پہلے سے ضمہ ہو تو پھر کیا کریں گے؟ پہلے سے ہی پیش ہو، کوئی بات نہیں، ہمارا کام پہلے سے ہی ہو گیا. ہمیں مضارع مجہول بنانے کے لیے دو کام کرنے پڑتے تھے، تو اب ایک کریں گے، ایک پہلے سے ہو گیا، کام آسان ہو گیا. جیسے ماضی مجہول سامع میں سا میں ہا، میم کے نیچے پہلے سے زیر ہے، تو اب ہم جب آئے سیکنڈ لاسٹ کو زیر دینے کی طرف تو سامع میں میم کو نیچے تو پہلے زیر ہے، پھر ہم نے میم سے پہلے سین تھی اس کو پیش دے دیا تو سومے آ. ایک کام کرنا پڑا، ایک پہلے سے تھا. تو یہاں مضارع مجہول میں بھی بنانے کے دو کام ہیں، ایک حروف عین کو ضمہ دینا، سیکنڈ لاسٹ کو ضمہ دینا. تو حروف عین کو ضمہ دینے کے لیے آئے تو یہاں تو آلریڈی پہلے سے ہی ضمہ ہے، کام ہو گیا، پہلے سے ضمہ دیا ہوا ہے. اب دوسرا کام کیا کرنا تھا؟ سیکنڈ لاسٹ کو پیش دینی تھی. نہیں، وہ حروف عین اس کو کو پہ زبر دیں. زبر. جی زبر دینا. تو اب دیں زبر، کیسے دیں گے؟ یوسلم کو کیا پڑھیں گے؟ یسلم اورے ماشاء اللہ بہت یسلمانی اچھا ہے. جی پڑھیے گا. یوسلم یسلم یسلمانی یسلمون تسلم تسلمانی تسلمون اسلم نسلم جی مونس. تسلم تسلمانی یسلمن جی تسلمین تسلمانی تسلمن اسلم نسلم. ماشاء اللہ گردان ہو گئی ہماری. اب آ جاتے ہیں ایک دفعہ گردان ماضی مجہول کی پڑھ لیتے ہیں اشارے کے ساتھ. ابھی تو ویسے طریقہ سیکھا نا کہ ماضی مجہول بنایا کیسے جاتا ہے، اب اشاروں کے ساتھ اس کو ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں. جی تو آپ میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے پڑھیے گا. جی اسلمہ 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 اسلمو اسلموا اسلمتا اسلمت اسلمتما اسلمتما اسلمتم اسلمتم اسلمت اسلمت اسلمنا. اسلمنا مونس اسلمت اسلمت اسلمتا اسلمتا اسلمنا اسلمنا اسلمتی اسلمتی اسلمتما اسلمتما اسلمتن اسلمتن اسلمت اسلمت اسلمنا. اسلمنا. جی اب آ جاتے ہیں مضارع مجہول پر. آسان ہے بالکل. جی میں اشارہ کروں گا، آپ گردان پڑھیے گا. یسلم یسلمانی یسلمون تسلم تسلمانی تسلمون اسلم نسلم تسلم تسلمانی یسلمن تسلمین تسلمانی تسلمن اسلم
नुस्लमु। बहुत अच्छा जी। युस्लम युस्लमा ने क्या काम किया, सेकंड लास्ट को जेर दिया और रुफेतैन को पहले से जमा था, काम हमारा आसान हो गया। ये तो था माजी मजहूल, माजी मजहूल। अब आ जाते हैं मुजारे के बाद, माजी मजहूल के बाद इसे फाइल बनाने का तरीका कैसे बनाया जाता है। एक तो हमने मुजर्रद में पढ़ा था कि फाइलुन का सांचा है, डाई है, उसमें जिसको भी मुजर्रद के फेल को जो तीन हरफे डालते गए फाइलुन पर तो फाइल बनता गया, नासिरुन, आदिलुन, कातिलुन, जालिमुन, ये हामिदुन, शाकिरुन, जाकिरुन, साबिरुन, सारे इसमें फाइल बनते गए। लेकिन अब आ गए मजीद के अबवाब में। तो मजीद के अबवाब में इसमें फाइल कैसे बनेगा, कहते हैं बहुत आसान है ये, इतना आसान है कि जितनी कोई चीज भी आसान नहीं। अच्छा, फिर चलते हैं कि माजी हम जरा इसमें फाइल बनाते हैं, कैसे बनेंगे। कहते हैं कि इसमें फाइल बनाना बहुत आसान है। ये जो मुजारे का सीगा है, कोई भी मस्जिद के अबवाब में मुजारे के सीगे में इसे फाइल बनाने के लिए ये उरूफ अतैन जो है अलामत मुजारे को हटाकर इसी की जगह मीम लगा, बस मीम मजमूमा, मीम जम्मे के साथ हरफे अतैन को हटाकर उसकी जगह मीम लानी है, लेकिन वो पेश के साथ। तो क्या हो जाएगा ये, अब मैं बताता जा रहा हूं, आप बनाइएगा। या को हटा करके पूरा हरकत समेत इसकी जगह मीम पेश के साथ लगाएं तो क्या बन जाएगा, अस्लिम। मीम पर पेश पड़े ना उसलिम। जी, तो मीम उसलिम। आ गई तो बन गया मुस्लिमो, मुस्लिमो। दूसरा काम ये करना है, क्योंकि इसम है। अच्छा, इस फाइल बनाने के लिए सेकंड लास्ट को जेर देना है। अब आ जाते हैं यहाँ, सेकंड लास्ट माकबल आखिर कौन सा हरफ है, लाम है या सीन है या मीम है, सेकंड लास्ट कौन सा बनेगा, लाम। लाम। तो अब इसको जेर देनी है, तो यहाँ तो पहले से जेर दी हुई है। अब क्या करेंगे, फिर मजीद काम करने की जरूरत नहीं, कहते हैं आखिर में इसम की अलामत के तौर पर तनवीन लगा दो। तो मीम पर एक पेश है तो दूसरी पेश आप लगा दें, तो क्या पढ़ेंगे, मुस्लिमु। मीम पर अब दो पेशें हो गई ना, एक तो है, एक और भी ले मुस, आई आप, मुस्लिम। मुस्लिमुन, तनवीन आ गई ना। देखें आसान है। इसमें फाइल बनाने के लिए मजीद के अबवाब में अलामत मुजारे को हटा करके पहले सीगे से बना रहे हैं, पहले सीगे से अलामत मुजारे को हटा करके उसकी जगह मीम जमे के साथ लाएंगे, यानी मीम लाएंगे उसके साथ पेश होंगे, सेकंड लास्ट को जेर देंगे और आखिर में तनवीन लेंगे। ये तीन काम हुए, शुरू में मीम जम्मे के साथ जिसको कहते हैं मीम मजमूमा, यानी मीम पेश के साथ। नंबर दो, सेकंड लास्ट को जेर देनी है, ठीक हो गया। नंबर थर्ड, आखिर में तनवीन दे देनी है, तो बन जाएगा युस्लिम, से क्या बन जाएगा, मुस्लिमुन। उन। अब आ जाए, अब आप देखिए हमारे पास क्या किरदार में मुस्लिमुन ही है ना, ये मुस्लिमुन, ये बना है युस्लिमो से। क्या किया, शुरू में मीम मजमूमा लाए, सीन साकिन हो गई, लाम के नीचे जेर और मीम उस पर तनवीन ले आए, तो मुस्लिमुन बन गया है। अब यानी मुस जी फाइल के लिए शुरू में मीम और आखिर हरफ से पहले जेर लगा के फिर जी, और इस मफूल बनाने के लिए बाकी काम वही है, सिर्फ सेकंड लास्ट को जबर दे दे, सेकंड ठीक। लास्ट को जबर दे दे, तो इसमें मफूल बन जाएगा। इससे फाइल और मफूल, इससे फाइल बनने का पूरा तरीका पढ़ लिया। इस मफूल में इसी के अंदर सेकंड लास्ट को जेर देंगे तो इसमें फाइल है, सेकंड लास्ट को जबर देंगे तो इसमें मफूल है। देख ले, मुस्लिमुन, मुस्लमुन, मुस्लिमुन, मुस्लमुन, तमाम मजीद के अबवाब में यही है। फिर ये सेकंड मुस्लिमान कैसे, फिर इसके नीचे नहीं कुछ जाएगा, किसकी, जैसे मुस्लिमानी। वो तो आगे तस्नीया ना मुस्लिमान है, वो तो अब सेकंड लास्ट को हमने नहीं छेड़ा, वो उसी तरीके से है। सारे वैसे ही रहेंगे, तस्निया जी जमा वगैरह। जी जी। अब देखें, मुस्लिमुन मुस्लिमान है, उसी तरह सिर्फ अली नून लगा दिया, मुस्लिमून वाव नून लगा दिया, मुस्लिमतुन आखिर में ता लगा दिया, बाकी मुस्लिम मीम तक वो उसी शक्ल में है, मुस्लिमतान मुस्लिमात। अब इस मफूल में देखें कि सेकंड लास्ट को सिर्फ जबर देना है, बाकी वही मीम मजमूआ शुरू में आखिर में तनवीन लगा दी पहले सीगे में, फिर बाकी वो अलिफ नीम तस्निया के लिए वाव नून जमा के लिए मुस्लिम, मुस्लमुन,
مسلمان مسلمون، مسلمۃ مسلمتان مسلمات. تو یہ ہو گیا ماضی مجہول. ماضی مضارع بھی ماضی پڑھ لیا، امر کا صیغہ بھی پڑھ لیا. اب جو ہے کچھ چیزیں ہیں جو ہم مزید اس کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. اب یہاں ثلاثی مزید کا اسم فاعل بنانے کے لیے یہ دیکھیں ثلاثی مزید کا اسم فاعل بنانے کا طریقہ آگے ہے نا. اسم فاعل بنانے کے لیے شروع میں میم مضمومہ اور آخری حرف سے پہلے زیر، آخری حرف سے پہلے زیر، سیکنڈ لاسٹ کو زیر دینا ہے، کسرہ دینا ہے. اب دیکھیں مصلح، منذر، مرسل، محسن، منزل، مخرج. اس کے علاوہ اور سینکڑوں قسم کے افعال لے آئیں تو باب افعال سے مزید کے ثلاثی مزید کا استعمال بنانے کا یہ طریقہ ہے. استعمال بنانے کے لیے شروع میں میم مضمومہ، آخر میں زیر. مصلح، منذر، مرسل، محسن، منزل، مخلص اور اس کے علاوہ مفسق اور جتنی مثالیں لیں. اب آگے ہمارے پاس کچھ آیات ہیں ان میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اچھا، اس مفعول بنانے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ باب فاس اس مفعول بنانے کے لیے ثلاثی مزید کا اس مفعول بنانے کا طریقہ ہے اس مفعول کے شروع میں میم مضمومہ یعنی حروف عطین کی جگہ اور آخری حرف سے پہلے زبر دے دیں گے. مصلح، منذر، مرسل، محسن، منزل، مخرج. اور مزید اگر مثالیں لے آئیں تو وہ بھی اسی طریقے سے چلتی ہیں. اب ہمارے پاس مثالیں ہیں یا ان کے اسم فاعل مفعول بھی دیکھ لیتے ہیں. لمبی زندگی اخروی عذاب سے کبھی نہیں بچا سکتی، اور لمبی زندگی شیطان بغیر اور شیطان کے علاوہ کسی اور کو ملی بھی نہیں اور ملتی بھی نہیں ہے. وَلَتَجِدَنَّهُمْ. اب ترجمہ کرنے غور کریں، پہلے نیچے ترجمہ نہ دیکھیں. وَلَتَجِدَنَّ یہ ہم پڑھ چکے ہیں. وہ اور لتا لام تاکید کی تجدہ، وجدہ یجدو، یجدو یجدان یجدون، تجدو اس کے آخر میں نون سکیلہ لگا دی. شاید یہ لیول 2 ہم آخر میں پڑھیں گے. لَتَجِدَنَّ البتہ ضرور بضرور آپ پاؤ گے. ہم کن کو؟ ان کو. احرس الناس زیادہ حریص، زیادہ لالچی، علی حیات زندہ رہنے پر، ان پر اگر بس چلے. یہ یہود کی طرف اشارہ ہے کہ وہ کہیں کہ ان کو موت ہی نہ آئے. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا ان لوگوں سے بھی جو شرک کرتے ہیں، یعنی مشرکین سے بھی زیادہ یہ یہودی یہ چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی لمبی اور ان کو موت نہ آئے. اشرکو کون سا فعل ہے؟ اشرکا، اشرکا، اشرکو. اس سے مضارع کیسے بنے گا؟ جی اس کا مضارع کیا بنائیں گے؟ یہ ٹرائی کریں. اس کا مضارع بنائیں گے یشرک. یشرکو بہت اچھا. یشرکو، اشرکا یشرکو، اسلم یسلمو، بالکل یسلمو کی طرح کا یشرکو. اور اس میں فائل کیا ہوگا پھر؟ اس کا یشرکو تو ہو گیا اس میں مضارع، فائل کیا ہوگا؟ مشرک، مشرکو. نہیں، زبر پڑھیں گے تو مفعول بن جائے گا، فائل بنانا ہے ہم نے. جی آخر یشرکو مضارع ہو گیا تو اس میں فائل یا کو ہٹا کر اسی کا میم مضمون لگا آخر مشرکن. مشرکن. جی نہیں، مشرکن اس میں فائل مشرکن. تو اس پہ زبر لگانی، اس پہ زیر لگانی، بات والے پہ. تو زبر لگائیں گے تو کیا بن جائے گا؟ مشرکن. تو یہ زبر کے ساتھ کیا ہوگا؟ فائل ہوگا مفعول؟ نہیں، جو زبر لگے گی وہ مفعول ہوگا، اور جو بہت اچھا. جی تو اشرکا یشرکو، اشرک امر، لا تشرک نہیں، مشرکن اس میں فائل، مشرکن اس مفعول. یود چاہتے، یود احدم چاہتے ان میں سے ہر ایک، لو یعمر الف سنہ کاش کہ اس کو مل جائے 1000 سال کی عمر. وما ہوا بمزاحدہ من العذاب ان یعمر اگر ان کو یہ 100 سال کی عمر مل بھی جائے، وما ہوا بمزاحدہ من العذاب تو وہ اس کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی. واللہ اور اللہ بصیر دیکھنے والا ہے، دیکھ رہا ہے یا معلوم جو عمل کرتے ہیں. وقتلوہم اصل میں کیا ہے یہ؟ اقتل، اقتلا، اقتلو عنصر کی طرح، عنصر، عنصرا، عنصرو.
उक्तुलूहुम कत्ल करो हम उनको, हैसु जहां पर भी, सकिफ्तुमू जहां तुम पाओ उनको, व अखरिजू और इनको निकालो, मिन हैसु अखरजूकुम मिन हैसु जहां से, अखरजू अखरजा अखरजा अखरजू उन्होंने निकाला, कुम तुमको, वल फितना तो अशद मिनल कत्ल और फितना कत्ल से भी बढ़कर है। ये यहूद को जवाब दिया, उनके लिए हुक्म दिया कि वक्त तुम हैत कि तुम अब इनको जहां पकड़ो पकड़ के कत्ल कर दो। आगे अमर आ गया, अखरिज अखरिजा अखरिजू अमर है, अखरजा युखरिजु अखरिज ला तुखरिज मुखरिजुन मुखरजुन। अगर अखरिजू अस्लिमु की तरह, निकालो तुम भी, हम उनको, मिन हैतु जहां से, अखरजू अखरजा अखरजा अखरजू कि उन्होंने निकाला, कुम तुमको। फतह मक्का के लिए है कि अब पहले मुशरिकीन मक्का ने तुम्हें निकाला, अब इनको हो चलो भाई चलता करो यहाँ से। तो फिर पर ये फितना, वक्तुलू भी अमर का सीगा है ना। जी ये भी अमर का है, वल फितना तो अशद मिनल कत्ल। तो फिर यहूद ने वहां एक ये किया कि भाई ये तो कत्ल करना, ये तो बड़ा वो है, ये बड़ा आओ हंगामा हंगामा किया कि कत्ल कर दिया मार दिया ऐसे। कहा नहीं, वल फितना तो अशद मिनल कत्ल, ये फितना और फसाद जो है ना ये कत्ल से भी ज्यादा है, इससे ज्यादा अमन बर्बाद खराब हो जाता है, लोगों के अंदर बेचैनी और इस्तराब पैदा होता है। जी, तो याद है, अखरिजू अमर और अखरजू माजी का सीगा। जी, अब दो मिसालें और हैं। कुल कुल कह दीजिए, काला ये कुल्लू पढ़ चुके हैं हम। कुल इन्नी ये भी हम पढ़ चुके हैं। उमिर तो अमारा यअमुरु अकला यकुल ये पढ़ चुके हैं, माजी मजहूल है। उमिर तो हुक्म दिया गया मुझको, अन अकून अन ये के अकून भी पढ़ चुके हैं, काना यकूनु काला यकूलू की तरह है। यकूनु यकूनान यकूनुन तकूनु तकूनान तकूनुन अकूनु कि मैं हो जाऊं, अव्वाला पहला, मन वो शख्स, अस्लमा कि जिसको हुक्म हुआ कि इस्लाम ले आऊं, इस्लाम कबूल कर लूं। अस्लमा आ गया ना बाजी का सीगा, बाबे फास है। वला तकूनन्ना और मुझे कहा गया कि मत हो जाना, मिनल मुशरिकीन आ गया ना। अशरका युशरिकु अशरिक ला तुशरिक, मुशरिकुन मुशरिकान मुशरिकूना अल मुशरिकीन, यानी उनके साथ मुशरिकीन में से ना हो जाओ। जी, इस्लाम का मतलब क्या है? सिर्फ अल्लाह के दीन को मानना, बाकियों को नहीं। फिर इज जब काला कहा, लहू काला भी पढ़ चुके हैं, लहू भी पढ़ चुके हैं, रब्बुहू उसके रब ने, अस्लिम अमर सर झुका दे फर्माबरदार बन जाओ। काला कहा, अस्लम तू माजी का सीगा है, ले रब्बिल आलमीन ये पढ़ चुके हैं हम। अहले किताब और मुशरिकीन का हजरत, मा यवद्दुल्लज़ीन कफरू मिन अहलिल किताब वलल मुशरिकीन आगे ना, मुशरिकीन नहीं पसंद करते, अल्लज़ीन वो लोग कफरू जिन्होंने इनकार किया, अहलुल किताब ये यहूद नसारा जिन्होंने इस्लाम को नहीं माना, वो कभी भी नहीं चाहते, और ना मुशरिकीन चाहते हैं क्या, आई युनज़्ज़ल अलैकुम कि ये कि नाजिल हो तुम पर कोई खैर, अलैकुम तुम पर, मिन खैरिन किसी किस्म की भलाई और खैर, मिन रब्बिकुम तुम में तुम्हारे रब की तरफ से। लेकिन इस्लामी ममालिक में अगर कोई भी मादियात कहीं निकल आती हैं तो इनकी कंपनियां आके चंद गद्दारों को खरीद लेती हैं, और मुल्क जो है डूब रहा होता है, और मादियात वो लोग बैक डोर से लेके जा रहे होते हैं। वल्लाहु और अल्लाह यख्तस्सु बिरहमतिही खास करता है अपनी रहमत के साथ, मन यशा जिसको चाहता है। वल्लाहु और अल्लाह जुल फضल अज़ीम बड़े फजल। तो आगे इंशाल्लाह मजीद बाब फाल से गिरदाने पड़ेंगे, अनजला युनजिलु से इंशाल्लाह। अगला सबक हमारा है सबक नंबर, बल्कि ये इसी सबक का ऐसा है, अनजला युनजिलु, इससे गिरदान पड़ेगा ताकि ये बाब फाल अच्छे तरीके से याद हो जाए, और इसके कवायद जो हमने पढ़े वो भी याद हो जाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। कोशिश कीजिएगा कि बाब इस्लाम से मुराद
باب فعال کے مادہ اسلام سے اسلم یسلم سے، یہ پوری گردان آپ ایک مرتبہ ضرور سنائیے گا۔ ماضی، مضارع، امر، نہیں، فاعل مفعول، ماضی مجہول، مضارع مجہول۔